बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरत नूर का तारुफ, मज़ामीन और अहकामात ज़िक्र करेंगे। इस सूरत की वजह तस्मीय यह है कि इस सूरत की आयत नंबर 35 में इस बात का जिक्र किया गया है कि अल्लाह ताला आसमान और ज़मीन के नूर है। उस मुनासिबत से इस सूरत को सूरत नूर कहा जाता है। इस सूरत के मरकज़ी मज़ामीन इफ़्फ़त व इस्मत का फ़रोग़, बेहयाई और फहाशी का ख़ात्मा, पर्दे के अहकामात, घरों में दाखिल होने के आदाब और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और आपकी महफिल के आदाब हैं। इसका ज़माना नुज़ूल 5 हिजरी है और इसका जो शान नुज़ूल है वो ग़ज़वा बनु मुस्तलक से वापसी पर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मुताल्लिक वाक़े इफ़्क पेश आया, यानी आप पर तोहमत लगाएगी, तो अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल करके एक तो आपकी पाकदामनी और बरात साबित की और उसके साथ साथ इस हवाले से कुछ अहकामात दिए। वाक़े इफ़्क ये है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ग़ज़वा बनु मुस्तलक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तशरीफ़ ले गई और वापसी पर जब एक मकाम पर पड़ाव डाला हुआ था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब काफ़िले के कूच करने का ऐलान किया, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उस वक्त मौजूद नहीं थी, क़ज़ाए हाजत के लिए गई हुई थी। और आपका जो कजावा था, चूंकि उसके ऊपर पर्दा लगा हुआ था और कजावे को उठाकर जब सवारी पर रखा गया, तो मालूम नहीं था कि अंदर उम्मुल मोमिनीन मौजूद है या नहीं। जब आप क़ज़ाए हाजत से वापस आई तो देखा काफ़िला जा चुका है। आप वहीं इंतज़ार करने लगी और उस ज़माने में एक कायदा ये था कि एक आध आदमी वो काफ़िले से पीछे-पीछे आया करता था, ताकि कोई शख्स अगर पीछे रह गया है तो उसे वो काफ़िले तक पहुंचा सके। उस वक्त जो सहाबी रसूल ये फ़र्ज़ अंजाम दे रहे थे, उनका नाम सफ़वान इब्न मुअत्तल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु था। जब वो वहां तशरीफ लाए तो उन्होंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को देखा। आपने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फौरन अपने चेहरे को छुपा लिया और उन्होंने अपना ऊँट बिठाया और एक जानिब हो गए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उस पर सवार हुई। इन्होंने उसकी नकील थामी और वो मदीना की तरफ निकल आए। दोपहर के वक्त वो काफ़िले तक पहुंच गए। जब मुनाफिकीन ने उनको देखा तो उन्होंने इसे गलत रंग देते हुए इल्ज़ाम तराशी की और तोहमत लगाई और मदीना पहुंचकर भी इस बात के चर्चे होने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े परेशान हुए, क्योंकि ये तोहमत सिर्फ हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ही को मुतासर नहीं कर रही थी, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बराह रास्त मुतासर कर रही थी। अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल की और उनकी पाकदामनी साबित की और आयत नंबर 11 से लेकर 20 तक जो आयात हैं वो इसी वाक़े से मुताल्लिक है और इसके अलावा कुछ और अहकामात दिए गए हैं। इस सूरत के मज़ामीन ज़्यादातर अहकामात पर मुश्तमिल है। मसलन यहाँ पर सबसे पहला हुक्म यह दिया गया कि बदकारी करने वाला मर्द हो या खातून हो, उसे 100 कोड़े लगाए जाएंगे और यह सज़ा गैर शादीशुदा की है। शादीशुदा के लिए सज़ा रजम है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से भी साबित है और आपकी सुन्नत से भी साबित है। और उसके बाद दूसरा हुक्म यह दिया गया कि अगर कोई शख्स किसी पर तोहमत लगाता है और उसको साबित नहीं कर सकता, तो फिर उसकी सज़ा यह है कि उससे 80 कोड़े लगाए जाएंगे। चुनांचे यहाँ इस वाक़े में भी जिन मुनाफिकीन ने ये तोहमत लगाई थी और उनकी देखा देखी जिन मुसलमानों ने ये बात अपनी ज़बान से निकाली थी, उन तमाम के तमाम को हद कज़फ लगाएगी, यानी उन्हें 80-80 कोड़े लगाएंगे। और हद कज़फ की एक सज़ा तो यह है कि उन्हें 80 कोड़े लगाए जाएंगे और दूसरी सज़ा यह है कि उनकी गवाही कभी भी कबूल नहीं की जाएगी। अगर वो तौबा करते हैं, गुनाह तो माफ़ हो जाएगा, लेकिन उनकी गवाही कभी भी कबूल नहीं की जाएगी। और तीसरा हुक्म यहाँ पर यह जिक्र किया गया कि अगर कोई शख्स अपनी बीवी पर बदकारी की तोहमत लगाता है, तो फिर उसका हुक्म यह है कि वो या तो उसको साबित करे, अगर साबित नहीं कर सकता तो फिर मियाँ बीवी आपस में लियान करेंगे। लियान यह है कि दोनों 5-5 कस्में खाएंगे। पहले शौहर कसम खाएगा और पहले 4 कस्मों में वो ये कहेगा कि मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं कि जो मैंने इल्ज़ाम लगाया है उसमें मैं सच्चा हूं। और 5वीं मर्तबा ये कहेगा कि अगर मैं झूठा हूं तो मुझ पर अल्लाह की लानत हो। और उसके जवाब में खातून 5 कस्में खाएगी और पहली 4 कस्मों में वो ये कहेगी कि मैं अल्लाह की कसम खाकर ये कहती हूं कि ये झूठा है। और 5वीं मर्तबा ये कहेगी कि अगर ये सच्चा है तो मुझ पर अल्लाह का गजब हो। इन कस्मों को लियान कहा जाता है। उसके बाद उनके दरमियान जुदाई कर दी जाएगी।
اب یہاں پر یہ احکامات دیے گئے کہ بے حیائی اور فحاشی کے کام کرنا یا ان کی باتیں کرنا یا ان کو پھیلانا یہ بہت بڑا جرم ہے۔ اس حوالے سے اللہ تعالیٰ نے بے حیائی تک پہنچنے کے جتنے بھی دروازے تھے ان کو بند کرنے کا حکم دیا۔ چنانچہ یہ کہا گیا کہ جب آپ کسی کے گھر میں داخل ہوں تو داخل ہونے سے پہلے آپ کو اجازت لینی چاہیے۔ البتہ جو اجتماعی مقامات ہیں جہاں عوام آتے جاتے ہیں، مثلا کوئی ایسے مقامات جس طرح مسافر خانے ہیں یا ہوٹل ہے یا مساجد ہے یا خانقاہیں ہیں جہاں پر ہر طرح کے لوگ ہر وقت آتے جاتے ہیں، وہاں تو اجازت کی ضرورت نہیں، لیکن گھروں میں جانے سے پہلے اجازت لینا ضروری ہے۔ اسی طرح یہ کہا گیا مرد و خواتین اپنی نگاہوں کو نیچے رکھیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، اور یہ کہا گیا کہ خواتین اپنی زیب و زینت کو سوائے اپنے محارم کے کسی اور کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ اسی عفت و پاکدامنی کو برقرار رکھنے کے لیے یہ بھی کہا گیا کہ جن کا نکاح نہیں ہے آپ ان کے نکاح کرانے کا بھی انتظام کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا کہ عام حالات کے اندر تو تمام مردوں کو ہر وقت کسی کے گھر میں جانے سے پہلے اجازت لینا ضروری ہے، لیکن غلام اور باندیاں یا نابالغ بچے اور بچیاں جو گھروں میں کثرت سے آتے جاتے ہیں، اگر ہر وقت ان کے لیے اجازت کو ضروری قرار دیا جائے تو اس میں حرج ہے۔ اس لیے ان کے لیے یہ حکم دیا گیا کہ وہ 3 اوقات میں اجازت لے کر آیا جایا کرے۔ ان 3 اوقات کے علاوہ جب بھی آنا یا جانا چاہیں پھر اس بات کی انہیں اجازت ہے۔ وہ 3 اوقات ہیں، ایک تو عشاء کے بعد، دوسرا صبح فجر سے پہلے، اور تیسرا دوپہر کے وقت۔ یعنی یہ وہ اوقات ہیں جن میں عام طور پہ لوگ آرام کرتے ہیں اور سطر کا انتظام نہیں ہوتا، اس لیے اگر نابالغ بچے بھی ان اوقات میں کسی کے گھر میں جائیں تو اجازت لینا ضروری ہے، لیکن عام حالات کے اندر ان کو اجازت لینا ضروری نہیں۔ اور یہ فرمایا کہ اگر یہ بالغ ہو جائے تو پھر بالغ ہونے کے بعد ان کے لیے بھی اسی طرح اجازت لینا ضروری ہے جس طرح بالغ مردوں کے لیے اجازت لینا ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا حکم دیا گیا کہ آپ آپس میں جب کھاتے پیتے ہیں تو معذور اور صحت مند مل جل کر اگر کھائیں تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ معذور صحت مند لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھتے تھے اور اس خیال سے نہیں بیٹھتے تھے کہ شاید ان کو کراہت ہو یا شاید ہم ان سے زیادہ کھا لیں، اور صحت مند بھی بعض اوقات ان سے کتراتے تھے کہ یہ معذور ہیں کہیں ہم ان کا حق نہ کھا لیں۔ تو فرمایا کہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے اللہ تعالیٰ ناراض نہیں ہوتا، اگر ان کا خیال رکھا جائے تو پھر معاشرتی زندگی مشکل ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے جب مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا گیا کہ دوسرے کا مال اجازت کے بغیر کھانے کی اجازت آپ کو نہیں ہے، تو وہ جب اپنے رشتہ داروں کے گھروں میں جاتے اور وہ رشتہ دار موجود نہیں ہوتے، ان کے گھر کی خواتین ہوتی، ان کو کھانے پینے کے لیے کچھ پیش کیا جاتا تو وہ کھانے سے اس لیے کتراتے کہ اصل مالک تو گھر میں موجود نہیں ہے، پتہ نہیں اس کی اجازت ہے یا نہیں۔ تو ان کو بتایا گیا کہ جن لوگوں کے گھروں میں جانے سے ان کو تکلیف نہیں ہوتی اور آپ کا سن کر وہ خوش ہوں گے، تو ایسی صورت میں صراحتاً اجازت لینا ضروری نہیں ہے، عام طور پہ ان کی اجازت ہوتی ہے، اس لیے آپ ان کے گھروں میں جا سکتے ہیں اور وہاں کھا پی سکتے ہیں۔ اور آخر میں جا کر اس بات کی تعلیم دی کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہر صورت میں کریں، اور آپ اگر ان کی مجلس سے جاتے ہیں تو آپ ان سے اجازت لے کر جائیں۔ اصل میں یہ 5 ہجری میں ہی غزوہ خندق ہوا اور مسلمان خندق کھود رہے تھے۔ خندق کھودنے کے دوران مسلمان اگر کہیں جاتے تو رسول اللہ سے اجازت لے کر جاتے، لیکن منافقین تھوڑی دیر کے لیے آتے اور چلے جاتے، پھر آ کر اپنا نام لکھواتے، دکھلاوے کے لیے کچھ خندق کھودتے پھر چلے جاتے۔ تو فرمایا گیا کہ ایمان والوں کا کام یہ ہے کہ جب آپ کی مجلس سے جائیں تو اجازت لے کر جائیں، اپنی مرضی سے آنا جانا یہ ایمان والوں کا کام نہیں ہے۔ پھر کہا گیا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات چیت کریں تو یہ عام لوگوں کی طرح نہیں ہے، یعنی عام لوگوں میں آپ بات چیت کرتے ہیں، ایک تو وہ ادب و آداب کا خیال نہیں رکھا جاتا، دوسرا اگر کوئی شخص آپ کو بلائے تو فوراً آپ کے لیے جانا ضروری نہیں ہے، لیکن نبی آپ کو بلائے نہ آپ انکار کر سکتے ہیں نہ آپ تاخیر کر سکتے ہیں، آپ کو فوراً جانا بھی ضروری ہے، اور جب آپ ان سے بات کریں گے تو ادب و آداب کا خیال رکھنا بھی آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے۔